अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकियान। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। इस वक्त पूरे पाकिस्तान में बारिशों की वजह से सूरत हाल बहुत ही खौफनाक हो चुकी है। और ऐसा नहीं है कि ये पहले से पता नहीं था कि इतनी बारिशें होनी है, पहले से पता था। लेकिन इस वक्त आपको पता है कि हुकूमत का फोकस अपनी ज़ात, मफाद, करप्शन, लूटमार, इक़्तिदार, इमरान खान को तोड़ने, PTI पर बर्बरियत और अदालतों को नवाजने, जजों को नवाजने, इन चीज़ों पर है। 26वीं आईनी तरमीम और 27वीं आईनी तरमीम, इन चीज़ों पर इनका फोकस है। मैं वो भी बताऊँगा आपको कि इनका फोकस किन चीज़ों पर है और ये इस वक्त क्या कर रहे हैं, इनकी तरजीहात क्या हैं। लेकिन पहले जो NDMA ने अलर्ट जारी किया है उस पर ज़रूर मैं आपको इन्फॉर्म करना चाहता हूँ कि उन्होंने क्या कहा है। एक तो उन्होंने कहा कि पंजाब के अजला बशमूल लाहौर, चकवाल, अटक, झेलम, खुशाब, सरगोदा, गुजरात, गुजरांवाला, फैसलाबाद, सियालकोट, नारोवाल, ओकाड़ा, कसूर, शेखुपुरा, हाफजाबाद में अगले 12 घंटों में आंधी और तूफ़ान समेत शदीद बारिश का इम्कान है। रावलपिंडी और इस्लामाबाद अगले 24 से 48 घंटों तक वक्फे से मूसलाधार बारिश जारी रहने का इम्कान है। मूसलाधार बारिश के बायस नाला लई में मुमकिन तुग़यानी और नशेबी इलाकों में सैलाबी सूरत हाल का इम्कान है। नाला लई के करीबी और नशेबी इलाकों के मकीन ख़तरे का सायरन बजने की सूरत में फ़ौरन इनखला की तैयारी रखें और मुतलका इदारों के साथ तामुन करें। और फिर इसी तरह से NDMA और मुतलका इदारों की जानिब से बर वक्त इक़दाम को यकीनी बनाया जा रहा है। ये एक झूठ है। फिर कहते हैं कि तेज़ बहाव की सूरत में नदी नालों, पुलों और पानी में डूबी सड़कों से गुजरने से गुरेज करें। मुमकिन सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र नशेबी इलाकों के मकीन कीमती अशिया और मुआशी महफूज मकामात पर मुंतकिल करने का कबल अज़ वक्त बंदोबस्त रखें। हसास इलाकों के मकीन हंगामी सूरत हाल के लिए 3 से 5 दिन की खुराक, पानी और अद्वियात पर मुश्तमिल एमरजेंसी किट तैयार रखें। मकामी इंतज़ामिया और मुतलका इदारे फ़ौरी निकासी आप के लिए ज़रूरी मशीनरी और पंप्स तैयार रखें। सैलाबी इलाकों के मकीन TV और मोबाइल अलर्ट्स के ज़रिए सरकारी एलानात और अलर्ट से आगाह रहें। और NDMA ने तमाम मुतलका इदारों को हदायत जारी की हैं कि किसी भी मुमकिन हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए पेशगी इक़दाम को यकीनी बनाएं। और आवाम से गुजारिश है कि मौसम और मुमकिन ख़तरात के हवाले से आगाही के लिए NDMA डिज़ास्टर अलर्ट ऐप से रहनुमाई हासिल करें। इस वक्त जनाब जो सूरत हाल है वो ये है कि बड़ी जो है वो बारिशों ने तबाही मचा दी है। और वजह क्या है? वजह यह है कि पहले से पता था कि इस साल बारिशें बहुत ज़्यादा होनी हैं। पहले से पता था कि ग्लेशियर तेज़ी से पिघल रहे हैं गर्मी ज़्यादा होने की वजह से। लेकिन और ये भी एक ऐसी सूरत हाल थी कि पाकिस्तान सिंध तास मुआहिदा भारत ने मुअत्तल कर रखा है, पानी रोक रखा है, पाकिस्तान में पानी की कमी है। बजाय इसके कि हुकूमत का पूरा फोकस होता कि वो इस पे इक़दाम करते और वो पानी को महफूज को सेव करने के लिए, पानी को जमा रखने के लिए कि इतनी बारिशें हुई हैं कि अगर हम इसको महफूज बना लेते पानी को तो अगले 1 साल तक ये पानी जो है वो इस्तेमाल हो सकता था। हमारे किसानों को फ़ायदा होता, लोगों को फ़ायदा होता और ऐसे इक़दाम किए जा सकते थे कि ज़ेरे ज़मीन पानी का लेवल ऊपर आ जाए, बहुत कुछ हो सकता था। लेकिन मसला ये है कि इस हुकूमत की तरजीहात नहीं है। इनकी तरजीहात क्या है? पहले मैं इनकी तरजीहात जल्दी पढ़ देता हूँ आपके सामने। मैंने इस पर लंबा ट्वीट भी किया था, वो मैं पढ़ देता हूँ कि इनकी तरजीहात क्या है और इनका फोकस क्या है। इनका जनाब फोकस है, इस पर कोई फोकस नहीं है कि हमने सिंध तास मुआहिदा जो है वो बहाल कराना है, भारत से पानी आए। इनका इस पर कोई फोकस नहीं कि जो बारिशें हो रही हैं इस पानी को महफूज करके और काबिल अमल बनाएं और इस्तेमाल के काबिल बनाएं, अपने किसानों को फैसिलिटेट करें। इनका फोकस है जनाब सुप्रीम कोर्ट के आइनी बेंच से अपने हक़ में फ़ैसला लेने, हराम की मखसूस नशस्तों पर आपस की लड़ाइयों, इमरान खान और बुशरा बीबी को अजियत देने, पेट्रोल महंगा करने, PTI को मज़ीद दीवार से लगाने, अपनी तनख्वाहें बढ़वाने, यूट्यूब चैनल्स बंद करने, जो सहाफ़ी हैं इंडिपेंडेंट सहाफ़ी हैं उनके यूट्यूब चैनल बंद करने, अपने टाउट्स के नहीं। डॉक्टर यास्मीन राशिद, एजाज चौधरी, हसान अजीज समेत तमाम असीरान को मज़ीद तकलीफ पहुँचाने, PTI वर्कर्स की गिरफ्तारियों और जबरी गुमशुदगियों, ताजरों की गिरफ्तारी के लिए कानून साजी करने, रियल एस्टेट और कंस्ट्रक्शन के शोबे को मज़ीद तबाह करने, तनख्वाहदार तबके के लिए मज़ीद मुश्किलात बढ़ाने, शुगर माफिया को नवाजने, अब्दुल लतीफ़ चित्राली और जमशेद दस्ती को नाअहल करवाने, ट्रंप को नोबल प्राइज़ के लिए नामजद करने, अमेरिका को मिनरल्स क्रिप्टो के ज़रिए खुश करने, इसराइल को तस्लीम करने के लिए माहौल बनाने, सैकड़ों हज़ारों सरकारी इदारों के नाम मरीम नवाज और नवाज शरीफ के नाम पर रखने, हेल्थ कार्ड ख़त्म करने, दहशत गर्दों के खात्मे की बजाय हुकूमत पर तनकीद करने वाले निहत्ते शहरियों को ख़त्म करने, FC को फेडरल फोर्स बनाने, अपनी और जजेस की तनख्वाहें बढ़ाने, मौलाना फजल रहमान से खुफिया डील करने और अपने गैर आइनी इक़्तिदार को तूल देने के लिए घटिया हथकंडों का इस्तेमाल, इस पे इनका सारा फोकस है। और इनका कोई फोकस अवाम के ऊपर नहीं है, पाकिस्तान के ऊपर नहीं है, पाकिस्तान के मसाइल के ऊपर नहीं है।
اس وقت بارشوں نے تباہی مچا دیا پورے پاکستان میں، الرٹ جاری ہو گیا ہے، بارشوں کی وجہ سے تباہی ہوئی ہے، اموات ہوئی ہیں، لوگوں کی جانیں گئی ہیں، لوگوں کے جانور بہہ گئے ہیں، لوگوں کے گھر بہہ گئے ہیں، فصلیں لاکھوں ایکڑ پہ کھڑی فصلیں جو ہیں وہ ضائع ہو گئی ہیں۔ کسان جو پہلے ہی بیچارہ بالکل برباد ہو گیا ہے، اس کو ایک اور جھٹکا لگا ہے، اس کو ایک اور نقصان ہوا ہے، لیکن ان کا کوئی کسی طرح کا فوکس پاکستان کے اصل ایشوز کے اوپر نہیں ہے۔ ان کا فوکس میں آپ کو پورا بتا چکا ہوں کہ ان کا فوکس کن چیزوں کے اوپر ہے، اور اس وقت جو صورتحال ہے، الرٹ یہ بھی جاری کیا گیا ہے کہ غیر ضروری طور پہ گھروں سے نہ نکلیں، اور جیسے میں نے آپ کو عرض کیا ہے کہ لوگوں کے گھر ڈوب گئے ہیں، لوگ پانی میں ڈوبے ہیں، 100 سے زیادہ بارشوں سے اموات ہو چکی ہیں، 100 سے زیادہ۔ پچھلے 24 گھنٹے میں صرف پنجاب میں 60 سے 70 لوگوں کی جانیں جا چکی ہیں، جو کہ رپورٹ ہو چکی ہیں، جو رپورٹ نہیں ہوئے وہ الگ ہیں۔ تو 100 سے 150 لوگوں کی جانیں جا چکی ہیں ان بارشوں کی وجہ سے، اور ساتھ ہی جو زرعی زمینوں کا نقصان الگ ہے، مال مویشی جو لوگوں کے بہہ گئے ہیں وہ الگ ہے، جو گھر ان کے بہہ گئے ہیں الگ ہے، جو سڑکیں بہہ گئی ہیں وہ الگ نقصان ہے، جو پل بہہ گئے ہیں وہ الگ نقصان ہے، دیگر جو بنیادی ڈھانچے جو ہیں ان کو جو نقصان ہوا ہے وہ الگ ہے، لینڈ سلائڈنگ کی وجہ سے جو نقصان ہوا ہے وہ الگ ہے، اور اب جو فصلیں تباہ ہوئی ہیں اس سے خدا نخواستہ خوراک کی قلت پیدا ہو سکتی ہے، اور جو پانی کھڑا ہو رہا ہے اس کی وجہ سے بیماریاں پھیل سکتی ہیں، اور اسی طرح سے میں نے آپ کو پہلے بتایا، میں نے لکھا بھی ہے پوائنٹ کہ ان کو پہلے سے پتا تھا کہ بارشیں زیادہ ہو رہی ہیں، کوئی ان کا انتظام نہیں تھا، کوئی ان کی تیاری نہیں تھی کہ ہم نے اس پانی کو کیسے محفوظ کرنا ہے اور پانی کو کس طرح سے تباہی سے روکنا ہے، کہ بجائے اس کے جو اللہ کی رحمت ہے بارش، اس کے پانی کو محفوظ کر کے اور ہم پاکستان کے لیے اس کو استعمال کریں، وہی پانی جو ہے وہ زحمت بن گیا ہے اور وہ تباہی مچاتا جا رہا ہے، اور سیلاب کی صورتحال ہے۔ دیہاتوں کو تو چھوڑیں، شہر جو ہیں وہ ڈوب رہے ہیں، شہری علاقے کے جو گھر ہیں وہ ڈوب رہے ہیں، اور کوئی انہوں نے نکاسی آب کا انتظام نہیں کیا تھا، ڈرینیج کا کوئی انتظام نہیں کیا تھا۔ کیوں؟ ڈرینیج نظر نہیں آتی، یہ میٹرو، یہ پل، یہ اوور برج یہ نظر آتے ہیں اس لیے یہ بناتے ہیں۔ سیوریج جو بہت امپورٹنٹ ہے اس کو یہ تباہ کر رہے ہیں، اس کے اوپر کوئی ان کا فوکس نہیں ہے، اس کے اوپر پیسے خرچ نہیں کرتے۔ میاں نواز شریف کے بارے میں ہے کہ ان کو کسی نے کہا کہ سر یہ ایک پروجیکٹ ہے بڑا امپورٹنٹ، پاکستان کے لیے، پنجاب کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے یہ ڈرینیج کا، تو انہوں نے کہا کہ میں زیر زمین اربوں روپے جھونک دوں جو نظر ہی کسی کو نہ آئیں۔ تو ان کا ہوتا ہے کہ پل بناؤ، سریا لگاؤ، جو نظر آئے، ہر وقت شش کے ہوں، جو اصل پاکستان کی ضرورت ہے اس کے اوپر کام نہ کرو، جو کلائمیٹ چینج ہے اس کے اوپر کام نہ کرو۔ کئی ایسے ایریاز ہیں کہ وہاں پہ آپ جنگلات لگا دیں، آپ درخت لگا دیں تو پانی کا بہاؤ جو ہے وہ سلو ہو جائے گا، زیر زمین پانی جذب کرنے کی کیپیسٹی بڑھ جائے گی، پاکستان کو فائدہ ہوگا۔ لیکن نہیں، درخت نہیں لگانے، کلائمیٹ چینج پہ کام نہیں کرنا، کرپشن لوٹ مار کرنی ہے، سڑکیں ایسی بنانی ہے کہ اس میں مال رینویشن کرو عمارتوں کی اس کے اوپر۔ اور ابھی لاہور کا ایک آ رہا ہے کہ لاہور میں ایک عمارت بن رہی ہے سرکاری، اور میاں صاحب نے شاید 1-2 بار وہاں وزٹ بھی کیا ہے اور ان کو جا کے بتایا ہے کہ اس کو کیسے کرنا ہے، اس پہ بھی میں کوشش کر رہا ہوں تفصیلات مل جائیں۔ پھر ہاؤس سوسائٹیز کو دھڑا دھڑ NOCs دیتے جا رہے ہیں، کھلی چھوٹ دی ہوئی ہے ہاؤس سوسائٹیز کو۔ آپ جب موٹر وے سے اترتے ہیں نا اسلام آباد میں، جب آپ اسلام آباد میں انٹر ہوتے ہیں، آپ رائٹ اور لیفٹ دیکھیں کہ جو ہاؤس سوسائٹیز ہیں نا، جن کے اوپر الزام ہے کہ انہوں نے لوگوں کی زمینوں پہ قبضہ کیے ہیں، انہوں نے 2 نمبری کر رہے ہیں، زیادتی کر رہے ہیں لوگوں کے ساتھ، ان کے صرف آپ بڑے بڑے وہ جو لگے ہوئے ہوتے ہیں، بورڈ لگے ہوئے ہوتے ہیں، اس کے اوپر تصویریں دیکھ لیں کہ کن کی تصویریں ہیں، تو کون ان ہاؤس سوسائٹیز کو پوچھ سکتا ہے؟ جو پانی کے قدرتی راستے تھے ان کے اوپر تعمیرات ہو چکی ہیں، ان کو بند کر دیا گیا ہے۔ ہمارے دوست یاسر ملک نے ایک سٹوری کی کہ یہاں جو ڈپلومیٹک انکلیو کے اندر جہاں پہ ایمبیسیز ہیں ساری، وہاں ایک نالا تھا، اس کے اوپر اس نالے کو بند کر دیا، اس کی وجہ سے اتنا نقصان ہوا اور اتنی پاکستان کی سبکی ہوئی۔ تو مطلب کوئی ان کا فوکس نہیں ہے، اور واٹر سٹوریج کے اوپر انہوں نے کوئی کام نہیں کیا، نالوں کی اور نکاسی آب کو انہوں نے بہتر نہیں بنایا، ارلی وارننگ سسٹم کے اوپر انہوں نے کوئی کام نہیں کیا، شجرکاری کے اوپر انہوں نے کوئی کام نہیں کیا، کوئی فوکس پاکستان اور پاکستان کے مفاد کے اوپر نہیں ہے۔ سارے کا سارا فوکس کہاں ہے وہ مجھے بھی پتہ ہے، آپ کو بھی پتہ ہے۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔